बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीनो हज़रात, मैं पाकिस्तान का आम आदमी हूँ और पाकिस्तान का आम आदमी होने पर मुझे फ़ख्र है। हमें बुनियादी तौर पर अपने मुल्क के बारे में सोचना चाहिए और अपने मुल्क में मुख्तलिफ़ जो पहलू हैं उनके बारे में सोचना चाहिए और तजवीज़ देनी चाहिए कि जी क्या हम करें तो बेहतरी आए। हम सारे लोग तकरीबन अपने घरों के बारे में, अपने घर को चलाने के बारे में तो सोचते हैं और अपने अपने घरों में बेहतरी लाने के बारे में सोचते हैं और उसके बारे में कोशिश भी करते हैं। लेकिन हमें ख़वातीनो हज़रात अपने मुल्क में बेहतरी लाने के बारे में भी सोचना चाहिए और उसके बारे में कोशिश भी करनी चाहिए। ये जो सोशल मीडिया है ये बहुत बड़ा हथियार है अपनी राय देने के लिए, अच्छी बातें करने के लिए। सोशल मीडिया को पॉजिटिव जो पहलू है सोशल मीडिया का, उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, उसके ऊपर उसका इस्तेमाल करना चाहिए। इसको नेगेटिव इस्तेमाल इसका नहीं करना चाहिए। ये याद रखिए कि बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें सोशल मीडिया पे होती हैं और नेगेटिव चीज़ों से याद रखिएगा कि कमज़ोरी पैदा होती है और मुल्क जो है वो मुल्क में कमज़ोरी पैदा होती है, मुल्क कमज़ोर होता है। लिहाजा सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें और ऐसी ऐसी बातें करें जिससे हमारा मुल्क मज़बूत हो, कौम में इत्तेहाद पैदा हो, यगानगत हो। ये याद रखिए कि जो दुश्मन कुव्वतें होती हैं जो हमारे मुल्क को फलता फूलता नहीं देख सकती, उनका भी ज़्यादा रोल होता है। वो फेक आईडीज़ बनाती हैं और हमारे मुल्क के मज़बूत इदारों के बारे में अवाम की राय में तब्दीली लाने की कोशिश करती हैं, जो कि गलत बात है। गलतियां सबसे होती हैं, गलतियों से सबक सीखना चाहिए। हम सब के लिए पाकिस्तान सबसे पहले है। ख़वातीनो हज़रात, मैं एक एस्पेक्ट है, क्योंकि मैं अक्सर आपको कहता हूं कि मैं बड़े बड़े काम तो नहीं करता, छोटी छोटी बातें करता हूं, छोटे छोटे काम करता हूं, कोशिश करता हूं कि बेहतरी आए। एक मेरी तजवीज़ है, मैं बहुत सारे ऐसे बाज़ार हैं ख़वातीनो हज़रात हमारे शहरों में जहां पे बाज़ारों के अंदर बहुत रश होता है, एक जम्मे गफ़ीर होता है। यानी कि वो बाज़ार इतना तंग होता है, उसकी सड़कें इतनी तंग होती हैं कि उसमें पैदल चलने वाले लोगों का गुज़रना मुश्किल होता है, चाहे जाए कि उसमें मोटरसाइकिल भी आते हैं और गाड़ियाँ भी आती हैं। तो बाज़ार बाज़ औक़ात गाड़ियाँ, कोई गाड़ी उधर से आ रही है, कोई गाड़ी इधर से जा रही है और सड़क बहुत छोटी है अंदर, और वहाँ पे गाड़ियाँ फंस जाती हैं। आधा आधा घंटा लगता है कि रास्ता मिल जाए। तो एक बड़ा अजीब सा ये काम है। तो ख़वातीनो हज़रात, कल मैं गुज़रा था, लाहौर सदर ढाका रोड है, दिल्ली रोड है, सागर रोड है। ये बड़े तंग बाज़ार हैं, स्पेशली जो सागर रोड और दिल्ली रोड है। तो यहाँ पे गाड़ियाँ भी गुजरती हैं और फिर एक और है जो स्टेशन की तरफ रोड जाता है, उसकी तरफ निकलता है, और दूसरी तरफ से वो रोड कैंटोनमेंट बोर्ड लाहौर की तरफ जाता है। ये दोनों अतराफ़ हैं। तो यहाँ पे जो बाज़ार हैं इंटरलिंक्ड, वहाँ पे गाड़ियाँ भी घुसी होती हैं, मोटरसाइकिल भी घुसे होते हैं और बंदे तो हैं ही हैं पैदल। तो मेरे ज़हन में एक तजवीज़ आई थी, मैंने कहा मैं आप सब ताजर भाइयों से और सब लोगों से इसका इजहार करूं। हमें ये करना चाहिए, मैं स्पेशली इन 3 रोड्स के जो ताजर भाई हैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि हम सब को बैठ के ये फ़ैसला करना चाहिए, ये तजवीज़ ख़ुद देनी चाहिए इंतज़ामिया को कि इन रोड्स को, इनके जो अतराफ़ हैं वहाँ पे कुछ ऐसा सिस्टम करें कि पहले तो शुरुआत जो हम करते हैं, शुरुआत इस चीज़ से करें कि कारों का दाखिला, गाड़ियों का दाखिला बंद हो जाए। बाज़ार के अंदर जब आपने कोई चीज़ लानी है, लेट से कोई दुकान के ऊपर सामान आना है, तो उसके लिए बैरियर हो, एक पंजाबी में संगल कहते हैं या रस्सी कहते हैं, वो उतार के तो सामान वाली गाड़ी चली जाए, दुकान पे सामान रख दे और फिर गाड़ी वापस आ जाए। बल्कि वो गाड़ियाँ जो सामान के लिए हैं वो तो उस वक्त आएँ जब बाज़ार बंद होता है। तो लिहाजा बैरियर लगा हो ख़वातीनो हज़रात, जिस तरह लाहौर लिबर्टी में हो गया इस तरह, तो पैदल लोग जाएं और चले, मोटरसाइकिल वाले भी अगर जाना चाहते हैं तो वो भी चले जाएं, लेकिन कम से कम गाड़ियों का दाखिला ये ममनू होना चाहिए इन 3-4 बाज़ारों में।
تو آپ دیکھیے اس سے کتنی بہتری آئے گی۔ خواتین و حضرات، کوئی بھی کام جب آپ شروع کرتے ہیں یا کسی بھی کام میں آپ اچھی تبدیلی لاتے ہیں تو اگر اس کے اوپر آپ سے حاصل گفتگو کریں، یعنی اس کے اوپر پہلے آپ ڈسکشن کریں، یعنی کہ انتظامیہ کو میں یہ تجویز دیتا ہوں کہ ان بازاروں میں باہر بیریئر لگا دیں تاکہ کاریں اندر نہ آئیں۔ اچھا، یہ تجویز ہے۔ ابھی اس کے اوپر عمل کیسے کرنا ہے؟ کام وہ کرنا چاہیے جس میں کنسنسس ہو، جس میں سارے لوگوں کا اتفاق ہو۔ تو میرے خیال میں سب سے پہلے ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ تمام جو تاجر بھائی ہیں جن کی وہاں پہ شاپس ہیں، ان سب کو اکٹھا ہونا چاہیے اور یہ سب اس چیز پہ متفق ہوں کہ جی بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہونا چاہیے، گاڑی اندر نہ ہوں۔ پھر انتظامیہ کے ساتھ مل کے، ہمارا کنٹونمنٹ بورڈ لاہور جو ہے وہ اس کی انتظامیہ ہے، اور میری نظر میں کنٹونمنٹ بورڈ لاہور کی جو انتظامیہ ہے وہ بہت اچھی انتظامیہ ہے، بڑے محنتی اس کے ممبرز ہیں، اسپیشلی جو چیف ایگزیکٹو ہیں اس وقت لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کے، وہ بڑے محنتی ہیں اور بڑے ایماندار ہیں اور بڑے اپ رائٹ ہیں۔ ہمیشہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کا جو ذمہ داری کا علاقہ ہے اس میں بہتری آئے۔ تو یہ سارے تاجر جب آپس میں اتفاق کر لیں تو پھر لاہور کنٹونمنٹ بورڈ سے ہم سب کو یہ ریکویسٹ کرنی چاہیے۔ میں لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کا الیکٹڈ ممبر ہوں، آپ کو پتہ ہے آج سے 2 سال پہلے میں آزاد الیکشن لڑا تھا الحمدللہ، اور میں آپ لوگوں کے اعتماد سے جو ہے میں وہ الیکشن جیتا تھا۔ لاہور میں اکیلا ہی بندہ تھا جس نے کہ آزاد الیکشن لڑا، اور الحمدللہ یہ عزت مجھے لوگوں نے دی، جو کہ بہت بڑی بات ہے۔ عوامی نمائندگی خواتین و حضرات بہت بڑی بات ہے۔ تو اینی ویز لیڈیز اینڈ جنٹلمین، مائی بردرز اینڈ سسٹرز، یہ ایک تجویز ہے، یہ ایک عام آدمی کی تجویز ہے، عام آدمی کی بہتری کے لیے ہے، اچھائی کے لیے ہے اور سہولت کے لیے ہے۔ تو لہٰذا میں تمام ان 3-4 بازاروں کے تاجران سے یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آپس میں بیٹھیں، اس پر اتفاق کریں، اور اس کے بعد انتظامیہ کو خود ریکویسٹ کریں کہ جی یہ چیز کر دیں۔ تو آپ دیکھیے گا کتنی سہولت ہوگی، لوگ بازار میں آرام سے جائیں گے، ایک ایک دکان پہ کھڑے ہو سکیں گے، دیکھ سکیں گے چیزیں کیا ہیں۔ اس سے دکانداروں کی جو ان کی روزانہ کی سیل ہے وہ بھی بہتر ہوگی، اور جو آنے والے لوگ ہیں جنہوں نے کچھ خریداری کرنی ہے ان کے لیے بھی سہولت ہوگی۔ کم از کم وہ ایک دکان پہ کھڑے ہو جائیں گے، آرام سے دیکھیں گے دکان میں کیا ہے، اور پھر اگلی دکان پہ جائیں گے، اگلی دکان پہ جائیں گے۔ جب بیچ میں گاڑیاں گھسی ہوتی ہیں، موٹر سائیکل گھسے ہوتے ہیں، تو آپ یقین کریں لوگوں کے لیے کھڑا ہونا بھی مشکل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان کا یہ عام آدمی الحمدللہ پاکستان کے عام آدمی کے لیے سوچتا رہے گا، کوشش کرتا رہے گا، ایفرٹ کرتا رہے گا، پازیٹیوٹی کے ساتھ۔ کسی کی کوئی مخالفت نہیں، کسی کو کوئی نیچا دکھانا نہیں، کسی کے راستے کی رکاوٹ بننا نہیں۔ صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ پاکستان ہمارا گھر ہے، اور اپنے گھر کو ہم نے بہتر کرنا ہے، اور اپنا جو ذاتی ہمارا جو ایک چار دیواری ہوتی ہے اس سے باہر نکل کے اپنے ملک کی چار دیواری کے لیے سب نے کوشش کرنی ہے۔ چھوٹی چھوٹی چیز کو پکڑیں گے، طریقے سے اس کے بارے میں بحث کریں گے، گفت و شنید کریں گے، طریقے سے اس کے حل کی طرف جائیں گے، اور اس طرح پاکستان ان مسائل میں بہتری آئے گی، عام لوگوں کی بہتری آئے گی، عام لوگ خوش ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان مضبوط ہے، پاکستان مضبوط سے مضبوط ہوگا۔ سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال کریں۔ پاکستان زندہ باد۔